अस्सलाम वालेकुम। मार्केट में बहुत ज़्यादा खौफ फैलाया जा रहा है जबकि मार्केट बहुत बुलिश है। मार्केट में कुछ बुरी खबरें भी हैं जो कि मार्केट में पैनिक क्रिएट कर सकती हैं और मार्केट में कुछ ऐसी बुलिश खबरें भी हैं। दोनों के हवाले से बात करेंगे, लेकिन पहले मार्केट में ऐसे फेज पे जहां पर पैनिक क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, पहले उसके हवाले से बाद में आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये खबर यूएसडीटी के हवाले से है जो कि पेग है यूएसडी के $1 का एक यूएसडीटी। तो इधर यहाँ पर पैनिक फैलाया गया था कि यूएसडीटी के हवाले से मैं आपके साथ वो सारी डिटेल्स शेयर करूंगा। बाय द वे, अगर आप यहाँ पर देखें तो इस पे ये इन्होंने पैनिक फैलाया था बेसिकली कि यूएस की अथॉरिटीज यूएसडीटी को इन्वेस्टिगेट कर रही हैं, टेथर को बेसिकली। तो मेन चीज ये है कि टेथर की इस वक्त की मार्केट कैप अराउंड $120 बिलियन के आसपास है। और इस वक्त जो है, अगर मार्केट अपने बुलिश फेस इलेक्शन के करीब है, बिल्कुल ऐसी जगह पे ऐसे पैनिक्स क्रिएट किए जाते हैं जहां पर हम जैसे इंडिविजुअल नॉर्मल रिटेलर इन्वेस्टर्स को डरा के मार्केट से आउट किया जाता है। मार्केट में मैनिपुलेशन इस तरह की आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देगी। डेफिनेटली वो भी एक अलग कहानी है कि यूएसडीटी जो है इनकी ऑडिटिंग वगैरह के लिहाज से और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, क्योंकि आज के दौर में हम लोग क्या करते हैं नॉर्मली कि हमें जब भी कोई क्रिप्टो करेंसी लेनी होती है हम अपने कैश को, फयाट को स्टेबल कॉइन्स में डालते हैं, जो कि यूएसडीटी हो गया, यूएसडीसी है, डाई है, BUSD है, मुख्तलिफ किस्म के स्टेबल कॉइन्स में डालते हैं। तो मार्केट कैप के लिहाज से सबसे बड़ा कॉइन जो था यूएसडीटी था। ये बैक बाई मतलब इसमें यूएस बॉन्ड्स, ट्रेजरीज, मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों पे इन लोगों ने अपनी मनी को स्टेबलाइजेशन की तरफ किया हुआ है। लेकिन ऑडिटिंग के लिहाज से इसके काफ़ी ज़्यादा मसाइल थे। ऐसे 2 साल पहले भी इस पर काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा आया था। फ़र्ज़ करें कि इन वर्स्ट सिनारियो अगर यूएसडीटी क्रैश होता है, कि इसके वाकई इन्वेस्टिगेशन होती है, तो आप एक बहुत बड़ी विक देखेंगे डाउन साइड पे। मार्केट मतलब बिटकॉइन वगैरह जो है वो भी गिरेगा। स्टेबल कॉइन के अलावा ओल्ड कॉइन्स बहुत ज़्यादा ब्लीड करेंगे। मार्केट में एक्सट्रीम पैनिक हो जाएगा जहां पर हम लोग इंतजार करें कि भाई अभी 70 से 73,000 को ब्रेक करेगा, देन वी आर गोना गो। डेफिनेटली ऐसे टाइम पे एक पैनिक हो सकता है। और अगर वो पैनिक क्रिएट होता है, आपको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि जिन लोगों के पास भी स्टेबल कॉइन अभी पड़े हुए हैं, जिन्होंने अपने कॉइन स्टेबल कॉइन यूएसडीटी में रखे हैं, तो डेफिनेटली उसका पेग टूटेगा। तो वो लोग कहाँ पे जाएंगे? वो लोग या तो यूएसडीसी में कन्वर्ट करेंगे या वो लोग बिटकॉइन खरीदेंगे। तो आप एक स्ट्रॉन्ग विक डाउन देखेंगे और एक्सट्रीम बाइंग बिटकॉइन, इथेरियम, सोलाना, आप देखेंगे कि वो एसेट्स एकदम एक्सप्लोड होना शुरू हो जाएंगे। ऐसे टाइम पे ऐसे पैनिक्स क्रिएट हो सकते हैं और मार्केट में बहुत ज़्यादा हेरा फेरी की जा सकती है। बाय द वे, मैंने इनके सीईओ और ये पाउल आर्डियानो जो ये सीईओ हैं टेथर के, और ये सीटीओ को फाउंडर भी हैं बिटफिनेक्स के, इन्होंने क्लियरली जो WSJ की रिपोर्ट थी उसको कहा है कि देयर इज नो इंडिकेशन दैट टेथर इज अंडर इन्वेस्टिगेशन। WSJ इज रेगुलेटिंग ओल्ड नॉइस, जो कि पिछले जो मैंने आपको बताया कि 2 साल पहले उस पर शोर शराबा था। तो अगर ये सही कह रहे हैं तो डेफिनेटली मार्केट में जैसे ही इन्होंने ये मैसेज वापस दिया था तो नीचे पैनिक क्रिएट होके लोगों को लिक्विडेट करके वापस ये चीज़ नॉर्मल बेहतरी की साइड पे हो गई थी। तो डेफिनेटली आप लोगों ने इस चीज़ पे बहुत नज़र रखनी है, ख़ासतौर पे स्टेबल करेंसीज में। इसलिए मैं बार बार आप लोगों से कहता हूँ कि आप लोग, अगर आपके मुल्क में लीगल एंटिटीज़ हैं, एक्सचेंजेस हैं, जैसे कि बाइनेंस बहरीन में है, अमारात में है, मेरा नीचे एफिलिएट लिंक भी है, तो आप बहरीनी दिनार हो गया, अमाराती दिरहम हो गया, उसमें डायरेक्ट कन्वर्ट कर लें। आपकी उसमें कोई कन्वर्जन चार्जेस वगैरह नहीं है, आप उसको स्टेबल कॉइन के बजाय उसमें रख लें, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा सेफ है कंपैरेटिवली टू दीज थिंग्स। डेफिनेटली आपके पास कुछ पोर्टफोलियो का हिस्सा यूएसडीटी, यूएसडीसी और इनमें भी होना चाहिए। आपको कोई मैं एडवाइस नहीं कर रहा हूँ, ये डेफिनेटली वो चीज़ें जो कि मैं अपने लिए करता हूँ। तो आप बिटकॉइन का देखेंगे, जो कि मैंने आपको बताया था 66 से 64 का जोन है, उसी के दरमियान एग्जैक्टली यहाँ पे पैनिक क्रिएट हुआ, फिर दोबारा से मार्केट चढ़ गई है। तो जिन लोगों ने यहाँ पे लेवरेज उठाते हैं, अवल तो हराम है, परपेचुअल ट्रेडिंग वगैरह जो कुछ भी करते हैं, तो वो उनकी यहाँ पे वाट लग जाती है। तो इन चीज़ों से बचा करें। अभी हम बात करेंगे कि मार्केट के बुलिश चीज़ें क्या हैं जो कि एक्सट्रीम हैं, उनके सब के हवाले से बात करेंगे। पहले मैं टेस्ला के हवाले से बात करूं। आप लोगों को कई दफ़ा मैंने कहा था कि टेस्ला का स्टॉक ये आउट परफॉर्म कर सकता है, इट इज़ द फ्यूचर गैस। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टेस्ला के स्टॉक 22% इसने बेस्ट डे ओवर अ डेकेड ऑन मस्ट 2025 ग्रोथ प्रोजेक्शन। मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया था जो इनका 10 अक्टूबर का जो वी रोबोट का इवेंट था, और कैसे में
टेस्ला के स्टॉक्स को बाई करता हूँ। आप भी GCC में अगर रहते हैं तो नीचे मेरा एफिलिएट लिंक है, गेट बराका की ब्रोकर ऐप है। अगर आप मेरे अकाउंट उसके ज़रिए रजिस्टर करते हैं और आप तो $50 की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो $25 का गिफ्ट वाउचर आपको मिलेगा। और ये देख सकते हैं टेस्ला की ग्रोथ, इट्स क्रेजी। मतलब $217 पे इसकी जो है अर्निंग कॉल आने से पहले जो है ये गिरा हुआ था। मैंने अर्निंग कॉल के हवाले से भी बताया था कि इट वाज अबव द एक्सपेक्टेड। इसका EPS आया था तो 217 से 261, अभी तो 267 पे आई बिलीव। तो ये इतना ज़्यादा अच्छा खासा इसने ग्रो किया है। और एंकर बेसिकली इन्होंने इंटीग्रेट किया है टोन के साथ अपनी Web3 की API सर्विसेज वगैरह। डेफिनेटली अगर आप डेवलपर वगैरह हैं तो दैट्स गुड न्यूज़ फॉर यू। ऑप्टिमिज्म के टोकन अगर आपके पास हैं तो देयर इज़ अ लॉट ऑफ गुडनेस नाउ गोइंग ऑन इनटू दैट। यूनिसेप ने जो है अपना परमिशन लेस ब्रिजिंग लाइव कर दी है मुख्तलिफ 9 नेटवर्क्स में। और इसके हवाले से भी और ख़बरें हैं, लेकिन क्रैकन जो है जिसके हवाले से मैंने बताया था कि अपना चेन जारी करने वाले हैं, उसके हवाले से मज़ीद डिटेल्स आई हैं कि इथीरियम की L2 चेन होगी क्रैकन, जो कि ऑप्टिमिज्म की सुपर चेन पे आएगी। तो डेफिनेटली क्रैकन भी एक रिप्यूटेबल एक्सचेंज है। और कुछ US गवर्नमेंट के हवाले से खबरें क्रिप्टो के जो उनके वॉलेट्स वगैरह उनकी थी उन पे मतलब कुछ आर्कम इंटेलिजेंस के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी हुई है तकरीबन $20 मिलियन की। तो क्या उनके वॉलेट्स वगैरह कंप्रोमाइज़ हो गए हैं या नहीं, इस बारे में मज़ीद कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन आर्कम इंटेलिजेंस से ये चीज़ें मतलब आ रही हैं हमारे सामने। बिटकॉइन का ETF, ये हैं खबरें अब जो कि बिटकॉइन की बुलिशनेस को इंडिकेट कर रही हैं कि आपको शॉर्ट टर्म में मार्केट मैनिपुलेटर्स और मार्केट में हेरा फेरी करने वाले लोग मिलेंगे, लेकिन अगर आपने बाई किया हुआ है, होल्ड किया हुआ है, अपने वॉलेट्स में रखा हुआ है, तो ऐसी खबरें आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आपको अंदाज़ा होगा कि मार्केट किस साइड या किस जानब जा रही है। बिटकॉइन के ETF जो है वो अप्रोच कर रहा है तकरीबन 1 मिलियन बिटकॉइन अप्रोक्सीमेटली अंडर मैनेजमेंट तमाम ETFs के। तो जिसमें से ब्लैक रॉक तकरीबन 400,000 बिटकॉइन इस वक्त एक्यूमुलेशन हो रही है, वो भी मैं आपके साथ अभी कुछ देर में शेयर करता हूँ। यह है बड़ी खबर माइक्रोसॉफ्ट के हवाले से। इनका ये डॉक्यूमेंट है, आपको मैं पहले बता भी दूं इसके हवाले से कि 10 दिसंबर, ये डेट आप लिख के रख लें अपने पास। 10 दिसंबर का दिन बहुत ख़ास है क्योंकि जो भी इन्वेस्टर्स हैं माइक्रोसॉफ्ट के, उनको असेसमेंट के लिए कहा गया है कि क्या बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं, वो अपनी राय उसमें इजहार करेंगे। और मतलब एक किस्म का प्रपोजल है, उस पर वोटिंग होगी बेसिकली, शेयर होल्डर्स की मीटिंग जो कि 10 दिसंबर को होगी। बोर्ड ने रिकमेंड किया है कि वोट करें अगेंस्ट बिटकॉइन, ठीक है, मतलब सारी चीज टू बी ट्रांसपेरेंट। आप यहां पर देख सकते हैं नंबर 5 पे असेसमेंट ऑफ इन्वेस्टिंग इन बिटकॉइन। डेफिनेटली ये चीज एक्सट्रीम बुलिश है। तो इमेजिन करें कि ब्लैक रॉक के पास माइक्रोसॉफ्ट के पास तकरीबन 70 बिलियन प्लस इस वक्त हार्ड कैश पड़ा हुआ है। इवन 1% ऑफ दैट कैन गो इन बिटकॉइन एंड इमेजिन व्हाट विल हैपन, ठीक है। तो ये मैं एक ऐसे अंदाजा बता रहा हूं कि अभी ये देखें व्हाट्स योर टेक, मतलब मार्केट में इस लिहाज से भी बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं। शुड माइक्रोसॉफ्ट ऐड बिटकॉइन इनटू इट्स ट्रेजरी? आपको क्या लगता है, करेंगे या नहीं करेंगे? कमेंट्स में बताइएगा मुझे। पहली यूनिवर्सिटी है US में, इमोरी यूनिवर्सिटी, इन्होंने डिस्क्लोज किया है ये तकरीबन $15 मिलियन बिटकॉइन के ETFs होल्ड करते हैं। रिसेंट SEC की फाइलिंग में इन्होंने ये चीज पब्लिकली रिपोर्ट की है। और ये कुछ ड्रोन की शॉट्स वगैरह स्विट्जरलैंड में हुई हैं। तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में एक्सट्रीम बुलिशनेस है। बिटकॉइन कम्युनिटी और इन जनरल क्रिप्टो कम्युनिटी बहुत ज़्यादा बुलिश है। अगर आप ये देखें तो कुछ इन्होंने अच्छी यहाँ पर आप दिखाई दे सकते हैं कि सतोशी नाकामोटो के वो हाइडिंग ऑफ द अपनी डिटेल्स वगैरह, ये सारी चीज़ें अच्छी हैं। अगर आप ये देखें 25 अक्टूबर को 402 मिलियन का इनफ्लो आया है स्पोर्ट बिटकॉइन में। आप ये देखें पिछले कुछ दिनों से 250, 550, 370, 450, 450 मिलियन। It's crazy if you think about it. Ethereum is extremely underperforming and मैं इसके लिहाज से बिल्कुल खुश नहीं हूँ। इथेरियम की परफॉर्मेंस नहीं है अच्छी, बिल्कुल नहीं है अच्छी। बिटकॉइन के स्पोर्ट ETF की होल्डिंग के 30 डेज का चेंज अगर देखा तो इसकी डिमांड इज 6 टाइम्स ऑल टाइम हाई। ये हाविंग के बाद बिटकॉइन की डिमांड एक्सट्रीमली, इसके ETFs की डिमांड ऑल टाइम हाई पे चली गई है। और अगर हम देखें मजीद इंफॉर्मेशन, अगर बिटकॉइन के पेमेंट सिस्टम, डेफिनेटली इसके लाइटिंग नेटवर्क के सिस्टम्स हैं और मतलब काफ़ी सारे जो हैं बिटकॉइन का इकोसिस्टम इस वक्त ग्रो हो रहा है।
تو بٹ کوائن کے پیمنٹ سسٹم کے حوالے سے مطلب ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے 2030 تک 1.83 ٹریلین کی یہ ایک ایکو سسٹم بن سکتا ہے. 1.83 بلین ٹریلین. So that's crazy. اگر اس کے لحاظ سے ہم بٹ کوائن کی پرائس اور اس کی ڈیمانڈ اور سپلائی کا گیپ اور کتنے جو ہے مزید مارکیٹ میں ہر روز آتے ہیں، ڈیفینیٹلی اگر اس سال یہ 2024 ہے تو 4 سال کے بعد، اس وقت تقریباً 450 ہوتا ہے، 4 سال کے بعد 225 ہوگا. تو ڈیمانڈ اگر اتنی بھی رہتی ہے اور سپلائی مزید کم ہوتی جاتی ہے تو آپ امیجن کر سکتے ہو کہ بٹ کوائن کی اپنی پرائس کیا ہوگی. 2024 میں جو گلوبل برانڈز ہیں جیسے کہ پے پل ہو گیا، مائکروسافٹ ہے، اسٹار بکس ہے، میکڈونلڈس ہے، وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں بٹ کوائن کی پیمنٹس. تو ڈیفینیٹلی اس کا ایکسیپٹنس لیول مین اسٹریم ریٹیل وغیرہ کے لیے بھی بڑھ رہا ہے، اور بزنسز تقریباً آل اراؤنڈ دا ورلڈ مختلف فارم آف بٹ کوائن کی پیمنٹ کے اسٹرکچرس کو جو ہے اڈاپٹ بھی کر رہے ہیں، اور اس کو سٹارٹ بھی ہو رہا ہے. آنے والے دنوں میں مطلب آپ 2 سے 3 سال میں کہہ سکتے ہو کہ نارمل ریٹیل لیور کے چھوٹی شاپس وغیرہ پہ بھی ہمیں یہ چیزیں دکھائی دے سکتی ہیں، اور مختلف قسم کے سولوشنس ہوں گے. بلکہ کئی ملکوں میں اس وقت کئی لوگ جو ہیں اپنی پیمنٹس کو ڈائریکٹلی بٹ کوائن میں لیتے ہیں، کیونکہ بٹ کوائن جو ہے فیاٹ جو ہے اوور دا ٹائم ڈی ویلیو ہوتا ہے، جبکہ بٹ کوائن از اے گروئنگ ایسٹ. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ دیر آر ویریس ویز ٹو اسپینڈ بٹ کوائن آن پروڈکٹ اینڈ سروسز. کچھ بتائے ہوئے انہوں نے، ڈیفینیٹلی آپ یہ ویزا، ماسٹر کارڈ وغیرہ بھی جو ہیں ابھی ان کی طرف بہت نرم ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے یا تو وہ اگر وہ اس چیز کے خلاف رہیں گے تو وہ اپنا بزنس لوز کر جائیں گے. تو دے ہیو ٹو اڈاپٹ، دیر از نو ادر چانس. ٹھیک ہے، یہ جو میں نے آپ کو مائکروسافٹ کے حوالے سے بتایا کہ ان کی شیئر ہولڈرز کی جو ہوگی میٹنگ 10 دسمبر کو، تو مائیکل سیلر نے ایک تھوڑا سا شوشہ مارا ہے کہ اگر آپ کو نیکسٹ $1 ٹریلین مائکروسافٹ کے شیئر ہولڈر کے لیے چاہیے تو مجھے بلائیے گا. مطلب کیونکہ اگر دیکھا جائے تو مائکرو اسٹریٹجی نے کہ اسٹاک نے آؤٹ پرفارم کیا ہے مائکروسافٹ کو بائی 313% دس ایئر، صرف بٹ کوائن ایکومولیٹ کرتے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں تو بٹ کوائن ویلز کی ہولڈنگ آل ٹائم ہائی پہ ہے، رفلی 670,000 بٹ کوائن از بینگ ہیلڈ بائی ویلز، اور ایٹ دا سیم ٹائم ایکسچینج ریزروز ایٹ منیمم. ابھی مائکروسافٹ اگر لیتی ہے بٹ کوائن کو 10 دسمبر کو، یہ لوگ اگر کنفرم کرتے ہیں ہاں بھائی ٹھیک ہے، ووٹرز وغیرہ کر دیتے ہیں، تو بٹ کوائن کی ایکسچینج کے ریزرو ویسے ہی کم ہے. تو جیسے جیسے ایکومولیشن ہوگی ڈیفینیٹلی ایکسچینج کے ریزروز کم ہیں، اوور دا کاؤنٹر کم ہے ریزروز. تو آپ امیجن کر سکتے ہو ڈیمانڈ اور سپلائی کا گیپ کہاں ہوگا. یہ ایک زبردست آپ کے ساتھ میں انفارمیشن شیئر کرنے لگا ہوں کہ بٹ کوائن کے 13 بڑے ہولڈرز کون کون ہیں. پہلے نمبر پہ ستوشی ناکاموتو 1.1 ملین، دوسرے نمبر پہ بائنینس، اس کے تقریباً جو ہیں 667,526 جو کہ تقریباً اتنا پرسنٹ کا چینج آیا ہے. تیسرے نمبر پہ وال اسٹریٹ کی جو مشہور زمانہ آئی بٹ ETF ہے بلیک راک کا، تو ان کے پاس تقریباً 400,000 یعنی کہ 396,000 بٹ کوائن ہیں، اور ان کی گروتھ ہوتی جا رہی ہے ایگزیکٹلی. اس کے بعد بٹفینیکس اور ٹیتھر، کیونکہ ٹیتھر کے حوالے سے میں نے بتایا ان کے پاس US ٹریجریز، بونڈز وغیرہ، اور اس کے علاوہ گولڈ اور کیا بولتے ہیں بٹ کوائن، دے آر ہولڈنگ اٹ. تو بٹ کوائن جو ہے اس میں 340,187. تو ڈیفینیٹلی ٹیتھر پہ بھی یہ ایک قسم کی ہیرا پھیری اس وقت کی جا رہی ہے جو کہ مارکیٹ کو ڈرایا جا رہا ہے. اس کے بعد فیڈیلٹی BTC کا ETF جو ہے یہ بھی پبلک ہے، تو یہ 294,000، گرے اسکیل 258,000، مائکرو اسٹریٹجیز ہولڈنگ 252,000، US گورنمنٹ سوورائن فنڈ بیسکلی 208,109. یہ بیسکلی US گورنمنٹ اگر یہ چاہتے تھے کہ بیچ دیں وغیرہ، تو ڈونلڈ ٹرمپ وغیرہ چاہتا ہے کہ اسے ایسا US ٹریجری میں رکھا جائے. تو مطلب یہ ہمیں آنے والے دنوں میں یہ بھی انفارمیشن ملے گی، اور اگر یہ چیز ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی مختلف ملک مزید دنیا میں ابھریں گے. ہو سکتا ہے کئی ملک آلریڈی ایکومولیٹ کر رہے ہوں بٹ دے آر ناٹ ٹیلنگ، مطلب اس وقت وہ لوگ پرائیویسی میں رکھ رہے ہیں. تو مزید آپ کو مختلف بیلنس شیٹ آف مختلف کنٹریز یہ انفارمیشن آنے والے دنوں میں مل سکتی ہے. اپنی کرنسیز کو بیک کیا جائے بٹ کوائن، گولڈ اور مختلف قسم کے ٹاپ نوچ ایسٹ سے. اس کے علاوہ چائنیز گورنمنٹ بھی 194,000 پلس بٹ کوائن رکھتی ہے. کریکن کے پاس 168,000 ہیں، بلیک ون کے پاس 164، روبن ہوڈ کے پاس 140,000، OKX کے پاس 133,000. سو یہ ٹاپ 13 بٹ کوائن ہولڈرز ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر ہم دیکھیں کہ منی فلو، تو ڈیفینیٹلی بٹ کوائن کی ڈومیننس اس وقت بڑھ رہی ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ تقریباً 70 کے قریب آس پاس آئے گی، اور ڈیفینیٹلی پہلے بٹ کوائن چڑھے گا اور اس کے بعد آلٹ کوائنس. تو اس وقت سولانہ آؤٹ پرفارم کر رہا ہے ہر چیز کو، اور اس کے بعد سوئی BNB. لیکن آپ یہ دیکھیں کارڈانو اور ایتھیریم تباہی کی طرف جا رہے ہیں.
کاسٹ آف انرجی ڈراپ ہو رہی ہے، جس سے یہ ہوتا ہے کہ انفلیشن بھی ڈاؤن ہوتی ہے، ڈیفینیٹلی کاروبار وغیرہ چڑھتے ہیں، یہ بھی ایک اچھی چیز ہے۔ سٹی آف لوگانو سوئٹزرلینڈ میں جو ہے انہوں نے انویل کیا ہے ایک اسٹیچو آف ستوشی ناکاموٹو کریٹ ہے، جس میں آپ مختلف اینگل سے مطلب اس طریقے سے دیکھو گے تو چیزیں ہائڈ اور انسان ہر ایک کی پرائیویسی اور وہ ساری چیزیں آپ کو دکھائی دیں گی، ڈیفینیٹلی یہ بھی ایک اچھی چیز ہے۔ یہ ایک چارٹ ہے جس سے آپ کو امید یا آپ کو حوصلہ مل سکتا ہے۔ 2016 میں US الیکشن ہوئے تھے تو آپ دیکھ سکتے ہو 2017 میں مارکیٹ نے کیا کیا تھا، 2020 میں ہوئے تھے اور 2021 میں مارکیٹ کس طرح گئی تھی۔ ڈیفینیٹلی اس جگہ پہ جو ہے ہیرا پھیری بھی ہوئی تھی۔ چائنا نے جو ہے اپنے کیا بولتے ہیں بٹ کوائن کے مائنرز وغیرہ کے اوپر کیا تھا ایک کٹ تھروٹ، تو وہ ایک دم مارکیٹ گری تھی تقریباً 50%۔ تو جو لوگ اس ایریے میں آئے تھے کافی سارے وہ یہاں سے ڈر کے بھاگ گئے تھے اور پھر دوبارہ مارکیٹ نے پمپ کیا۔ کہتے ہیں کہ اس دفعہ اس 2021 میں مینیپولیشن ہوئی تھی، ورنہ پرائس وغیرہ اور بھی زیادہ اپریشیٹ ہوتی۔ تو اب 2025 ہے تو ہم کہاں پہ بٹ کوائن کو دیکھتے ہیں اس دفعہ؟ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے حوالے سے پولی مارکیٹ کے حوالے سے یہ ہے کہ اس وقت ٹرمپ 64.1% پہ ہے اور کمالا ہیرس 35.9 پہ۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ 100% جیتے گا بھائی صاحب، یہ ہے کہ جس طرح فور کاسٹ کیا جا رہا ہے وہ تو ریالٹی اور گراؤنڈ ریالٹیز اور اس طرح کی فور کاسٹنگ میں فرق ہوتا ہے، کبھی بھی 100% نہیں ہوتی ہے۔ اور الیکشن ہے 9 دن اور 8 گھنٹے میں ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو اس کا ساری مارکیٹ میں ڈراؤ پھیلا ہوا ہے۔ گوٹ جو ہے وہ کافی بہتر ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں مجھے کمنٹس میں بتائیے گا، میں اس دفعہ کے ٹاپ کے 5 سے 7 آپ کو ایسے میم کوئنز بتا دوں گا کہ جو کہ آپ کو ایک بہترین رن اپ دے سکتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی کوئی فائنینشیل ایڈوائز نہیں ہوگی، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ میں اپنے لیے کرتا ہوں۔ اور اگر آپ ٹوٹل مارکیٹ کے حوالے سے دیکھیں تو مارکیٹ کیپ 2.28 ٹریلین پہ ہے، بٹ کوائن کی ڈومیننس 58.2% پہ ہے، ایتھیریم کی 13% پہ ہے۔ اگر آپ پچھلے 7 دنوں میں دیکھیں تو سولانا نے پچھلے 7 دنوں میں 9.5% پروفٹ میں ہے، جبکہ آپ ایتھیریم کو دیکھیں تو 6.5% کی گراوٹ ہے۔ اور پچھلے 1 گھنٹہ یا 1 دن کا لحاظ لیکن 7 دنوں میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت بھی کون سے کوائنس آؤٹ پرفارم کر رہے ہیں۔ تو یونیسویپ وغیرہ کی تو میں نے آپ کو خبریں بتائی ہیں۔ باقی آپ دیکھیں گے پاپ کیٹ میم کوائنز جو ہیں، جوپیٹر جو کہ سولانا کے ون آف دا ٹاپ ڈیکسز میں آتا ہے، پتھ، ہیلیم جو کہ کیا بولتے ہیں سولانا پہ آیا ہوا ہے، بیسیکلی جتنے بھی آپ کی ٹیلی کمیونیکیشن کے لحاظ سے ہے، کیٹ ان اے ڈاگ ورڈ نیو، یہ سارے میم کوائنز بھی آپ گوٹ اگر آپ چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹس میں بتائیے گا، میں ایسے ٹاپ کی میم کوئنس کا آپ کے ساتھ ضرور شیئر کر دوں گا جو کہ اس سائیکل میں بہت اچھے ریٹرنز آپ کو دے سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔